सारे दोस्त खैरियत से होंगे। और मुझे ख़ासकर एस बी के हवाले से स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि सर आप एक नया वीडियो बना लें। कमेंट्स भी मौजूद है, तो इस हवाले से मैं थोड़ा सा आप लोगों के साथ ओवरऑल सिचुएशन क्लियर करना चाहता हूँ और तरीक़ाकार आपको बताना चाहता हूँ कि आगे क्या होने जा रहा है और आप लोगों ने क्या करना है। ये वीडियो आप सबके लिए हैं, उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने टेस्ट पास की है, उन कैंडिडेट्स के लिए जो मे बी आफ्टर दैट वो वरीज हो रहे हैं, और इसके बाद जो फ्यूचर प्लान गवर्नमेंट का नज़र आ रहा है। मैं सिर्फ सीएम साहब की असम्बली में जो उसका डिबेट था या जो उसकी एड्रेस थी उसका वेट कर रहा था कि वो क्या कहना चाह रहा है, क्योंकि मैं उसके इंटेंशंस को स्टडी करना चाहता था कि वो आगे क्या क्या चाहते हैं। ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ, सारे दोस्त जो इस मामले में शरीक है उनके साथ शेयर कर ले, हो सकता है सबका फ़ायदा हो इसमें। अब पहली बात डिस्कस करते हैं सुप्रीम कोर्ट की जो डिसीजन है उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है और इस डिसीजन को किस तरह जो है गवर्नमेंट जो है वो स्टॉप कर सकता है, ठीक है। पहला चीज़ है कि सीएम साहब की जो एड्रेस दिया असेंबली माल में, उसने ये कहा कि भाई हमने इस पे डिबेट करना है। देखिए पहली बात ये है कि सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन जो है वो फुल एंड फाइनल है, लेकिन इसमें एक चीज़ है, अगर असेंबली में इसके ऊपर डिबेट हुई और इसमें लेजिस्लेशन हुई, इसके ऊपर लेजिस्लेशन हुई इस इशू के ऊपर, स्पीकर के पोस्टिंग के ऊपर, तो फिर ओनली तरीका है कि कोर्ट की डिसीजन को जो है डिसलॉज किया जा सकता है लेजिस्लेशन के ज़रिए, क्योंकि लेजिस्लेशन के ज़रिए फिर ये कानून बन जाएगा और ये कानून फिर इन सारे डिसीजन के ऊपर अप्लाई हो सकती है। और हो सकता है कि आपकी जो सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन है वो साइड पे किया जा सके और गवर्नमेंट एक नया पॉलिसी बना ले जिसके ज़रिए वो फिर दोबारा जो है इन्हीं पोस्टों को किसी दूसरे टेस्ट एजेंसी के ज़रिए या किसी दूसरे डिपार्टमेंट के ज़रिए कंडक्ट कर सके, ठीक है। तो मतलब मैं बताने का मतलब ये है कि ये जो डिसीजन है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है, ये उस वक्त जो है ख़त्म हो सकता है अगर असेंबली में इसके ऊपर लेजिस्लेशन हो गई। बाकी देयर इज़ नो एनी अदर वे कि कोर्ट के डिसीजन को साइड पे किया जा सके। तो पहला आपके नज़र में ये होना चाहिए कि कोर्ट के डिसीजंस के लिए लेजिस्लेशन का होना ज़रूरी है और ये लेजिस्लेशन होगा। इस लेजिस्लेशन को स्टॉप करने के लिए आपने क्या करना है, पब्लिक ओपिनियन को राइज करना है, मास प्रोटेस्ट करनी है और अपनी आँख के लिए अपने लड़ना होगा। अदरवाइज ये लेजिस्लेशन होने जा रहा है। दिस लेजिस्लेशन इज़ इमिनेंट, राइट। अब आगे इशू क्या होगा। पहला जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है वो ये कि इशू ये हो सकता है कि फ्यूचर की जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी है उसकी क्या नेचर होगी और वो फ्यूचर पॉलिसी जो होती है वो किस बेस पर होगी। तो देखिए मैं आपको एक बात बताना चाह रहा हूँ, अगर कोर्ट की डिसीजन को डिसलॉज किया, कोर्ट की डिसीजंस के ऊपर एक और लेजिस्लेशन हुई, तो फिर नया रिक्रूटमेंट पॉलिसी आएगी। उस नए रिक्रूटमेंट पॉलिसी में हो सकता है आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रखा जाए, जो कि आप लोगों के लिए, ख़ासकर उन कैंडिडेट्स के लिए जो इसके ज़रिए रिक्रूट होते थे, उनके लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा फ्यूचर में, क्योंकि आपको फिर परमानेंटली नहीं रखा जाएगा बल्कि आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर अपॉइंट किया जाएगा। अब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर अगर अपॉइंट किया जाएगा तो किन लोगों को अपॉइंट किया जा सकता है, हो सकता है कि इससे ज़्यादा अगर यहाँ पे करप्शन के केसेस हैं, करप्शन हुई है, तो करप्शन के केसेस जितने भी हैं उससे ज़्यादा करप्शन की पॉसिबिलिटी है और उन लोगों को जो है अपॉइंटमेंट्स मिलेंगे जिन लोगों का अप्रोच होगा, खासकर कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जिन लोगों को रखा जाता है या जिन लोगों की कोई दूसरे तरीके से या किसी चोर दरवाजे से लोग आ सकते हैं। तो पहला चीज़ ये है कि आप लोगों को परमानेंट नहीं रखा जाता है बल्कि आप लोगों को जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रखा जाएगा। एक इशू है। दूसरा इशू क्या है, दूसरा इशू ये है कि अभी जिन लोगों ने टेस्ट पास की हैं तो हो सकता है इन फ्यूचर जो लोगों को ये रिक्रूट करेंगे वो लोग जो अभी ओवर एज नहीं हैं, जो इसी प्रोसेस का हिस्सा हैं, फ्यूचर में वो लोग सारे ओवर एज हो जाएंगे। ये उन लोगों के लिए भी
بہت بڑا ایشو ہے، خاص کر اوور ایج لوگوں کے لیے جو ابھی اس وقت ٹیسٹ میں پاس ہیں، اور وہ ہو سکتا ہے کہ اپوائنٹ ہو جائے، لیکن اگر ریکروٹمنٹ پالیسی چینج ہو گئی تو ہو سکتا ہے کہ ایج کا ایشو بھی آ جائے، اور وہ لوگ جو ابھی اس پروسیس کا حصہ ہیں وہ فیوچر میں نہیں ہوں گے۔ تو یہ لوگ ضرور اس چیز کو سنیں اور اس چیز کو دیکھیں اور اس چیز کو ہائی لائٹ کر لیں۔ تیسرا چیز، جو کرپشن کے کیسز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہوئی ہے۔ دیکھیں، اگر کوئی ایسی لیجسلیشن ہوتی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہونی چاہیے۔ اگر ثبوت ہے تو بے شک آپ اس کو کینسل کر لیں۔ اس طرح پبلک اوپینین اگر صحیح ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوئی ہے، تو پھر لوگوں کو رکھا جائے، اور اگر ہوئی ہے تو وہ لوگ آ جائیں میدان میں اور اپنا جو ثبوت ہے وہ پیش کر لیں۔ اگر آپ شک کی بنیاد پر، لوگوں کی باتوں کی بنیاد پر، یا وہ لوگ جو فیل ہیں ان لوگوں کی وائس کو بیس بنا کر کہتے ہیں کہ کرپشن ہوئی ہے، تو ثبوت پیش کریں۔ نہیں ہوئی ہے تو آپ ان پوسٹوں کو کیوں کینسل کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، خدا نخواستہ اگر آپ نے کیا، اپنے لوگوں کو اپوائنٹ کانٹریکٹ پہ کیا یا اس پلان کو کینسل کیا، پھر آپ نے جو ہے ریکروٹمنٹ کی، اگر اس سے زیادہ کرپشن ہوئی تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو اس کے لیے کوئی آپ کے پاس کوئی ایسی پالیسی ہے کہ آپ کہیں گے کہ نہیں کرپشن نہیں ہوگی؟ تو فائنلی میں آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ اسمبلی کی لیجسلیشن کو سٹاپ کریں گے، پہلا جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اسمبلی میں جو لیجسلیشن ہونے جا رہے ہیں، ہو سکتا ہے لوگ اس کو سپورٹ نہ کریں، ہو سکتا ہے اسمبلی میں بیٹھے لوگ اس کو سپورٹ نہ کریں، لیکن ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اس کو سپورٹ کر لیں۔ ٹھیک ہے، اگر اس کو سپورٹ ملی تو ڈیفینیٹلی اس میں لیجسلیشن آئے گی، اور لیجسلیشن کے ذریعے پھر کورٹ کی ڈیسیژن کو ڈسلوج کیا جائے گا، اور نئی جو پالیسی ہے وہ وضع کر دی جائے گی اور لوگوں کو اپوائنٹ کیا جائے گا، جس سے میں نے آپ کے ساتھ آلریڈی ڈسکرائب کیا کہ اوور ایج لوگوں کا ایشو جو ہے وہ اوور ایج، وہ جو لوگ آلریڈی وہ ایج کے قریب ہے، جن کی جو اوور ایج ہو رہے ہیں وہ اوور ایج ہو جائیں گے، وہ ختم ہو جائیں گے، اور کنٹریکٹ بیسس پر آپ رکھا جاتا ہے۔ آپ کو سارے ان تمام فیسلٹیز سے محروم کیا جائے گا جو ابھی گورنمنٹ آپ کو دے رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کو ختم کرنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اکٹھا ہونا ہے، آپ پروٹیسٹ کرنے ہیں، اپنی حق کے لیے لڑنا ہے۔ جتنی آپ بڑے تعداد میں نکلیں گے اتنی پبلک پریشر زیادہ آ جائے گا، خاص کر منسٹرز پر، اور وہ آپ کانٹیکٹ بھی کر لیں پرسنلی منسٹرز کو، اور ان کو اعتماد میں لے لیں۔ ٹھیک ہے، ان کے سامنے اپنی جو ہے گریونسز جو میں نے ڈسکرائب کیا، ان گریونسز کو رکھیں کہ اگر فیوچر میں وہ ریکروٹمنٹ کرتے ہیں تو اس فیوچر ریکروٹمنٹ کا کیا طریقہ کار ہوگا۔ تو اس کے لیے ماس پروٹیسٹ، ایجوٹیشن، اسمبلی کے سامنے بیٹھنا، یہ سب کچھ آپ کر لیں گے تب آپ اپنی حق جو ہے حاصل کر لیں گے، نہیں تو آپ بالکل بھی نہیں کر سکیں گے، اور یہ جو خطرہ ہے، منڈلاتی ہوئی خطرہ آپ کے سر پر رہے گی اور یہ آپ کو لے ڈوبے گی۔ تو سارے جو دوست ہیں، میرا تو اس سے کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہے، البتہ میں آپ کو جو ریلیٹیز ہے وہ سمجھا رہا ہوں، بتا رہا ہوں کہ یہ ریلیٹیز ہونے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، گورنمنٹ ایک اور پلان کے ساتھ آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ایجوٹیشن، ماس پروٹیسٹ، پبلک اوپینین، سوشل میڈیا، سارے فورم یوز کر کے اس لیجسلیشن کو سٹاپ کر لیں اور اپنے حق کے لیے آواز بلند کر لیں، اور جتنا آپ زور سے نکلیں گے، جتنا آپ پریشر سے نکلیں گے، اتنی آپ کے حق میں فائدہ ہوگا، اور آپ کی جو ہیں آپ کے لیے جو ہے اچھا نیک شگون ہوگا۔ تو تھینک یو، یہ میرا آپ کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام تھا اسٹوڈنٹس اور دوستوں کی کہنے پر میں اپنی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو دیکھتے ہیں آگے انشاءاللہ، اگر آپ اکٹھے ہیں اور ایک نکلتے ہیں، کیونکہ یونٹی اسٹرینتھ، تو انشاءاللہ آپ اپنے حق حاصل کر لیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔